पर्सनल एक्सपीरियंस? पर्सनल मुझे 14 साल हो गए। सही। सच यही है कि मैंने कभी जिन से बात नहीं की। नहीं तो ये जो पेशेंट्स बोलते हैं, नहीं डायरेक्ट आप कह रहे हैं ना कि हो सकता है कि ये, अच्छा इस तरह ये किसी के अंदर जब हाजिरी दे के बोलते हैं वो तो किए। अच्छा वो जिन इतने खबीस होते हैं कि जब वो बात करते हैं वो मुआलिज को भी डिट्रैक्ट करने की कोशिश करते हैं। वो कैसे? अच्छा, कई जिन हाजिर होकर कहते हैं ठीक है जी आपके कहने पे हम छोड़ देते हैं, ये ज़रा ऐसे करें कि इतने दिन नमाज नहीं पढ़ेंगे, इन पे पाबंदी लगा दें, या आप इतना गोश्त जो है ना कब्रिस्तान में फेंकवा देंगे। अच्छा, यानी मुआलिज से भी गैर शरई काम करवाने की कोशिश करते हैं। ये गोश्त कब्रिस्तान में फेंकवाना ये क्या है? गोश्त इसके पीछे क्या उनको मिलता अच्छा है? इसके पीछे एक तो दो लॉजिक हैं। एक तो है कि शैतान की तरफ से फेंकवा दे, वो ज़ाया करना मकसद होता है, और तजलील करना इंसान की होता है कि ये इंसान ना हमारी माने, ऐसे काम करे जो इसको ज़ेब नहीं देते, इसको ज़ेब नहीं देते। और दूसरा कॉन्सेप्ट ये होता है कि बहुत सारे वो जो कब्रिस्तान में फेंकवाते हैं वो उनकी एक प्लान होता है। आप कहते हैं 10 kg आपने गोश्त लेना है, कब्रिस्तान में जाके ना आपने एक दरख्त के साथ लटका देना है। अच्छा, पीछे मुड़ के नहीं देखना, क्योंकि वो मुआलिज ने एक बंदा भेजा होता है जिसने उतार के लेके जाना। अच्छा, ठीक है। पीछे मुड़ के नहीं देखना, आपको आवाज़ें भी आएंगी, हो सकता है पीछे से पत्थर भी लगे, कोई चीज़ भी फेंकी जाए, पीछे नहीं देखना। ठीक है, क्योंकि ऐसे 1-2 केस हमने पकड़े हैं। सही कहते पीछे मुड़ के नहीं देखना, ठीक, क्योंकि वो मुआलिज ने वो असल कब्रिस्तान में नहीं, वो मुआलिज के कब्रिस्तान में जाना होता है। सही ठीक है, मिस गाइड किया जाता है। ठीक है। तो या गोश्त उधर फेंकवाया जाता है तजलील के लिए, जिन नहीं खाते वो गोश्त, ये बिल्कुल गलत कॉन्सेप्ट है। ठीक है, तो ये जो जिनसे आपने डायरेक्ट बात की है, तो वो थोड़ा सा कोई एक आधा एक्सपीरियंस शेयर करें हमारे साथ कि आपको क्या महसूस हुआ बात करके। अली भाई सेम आवाज़ होती है, ठीक है, जो जिन बात कर रहा होता है सेम आवाज़ होती है, लेकिन मेरा ज़ाती एक्सपीरियंस अगर देखेंगे वो ये है कि जिन इंसान के अंदर दाखिल हो के, और वो जिन की ही आवाज़ नहीं होती, वो बंदे की आवाज़ होती है, लेकिन वो नफसियाती तौर पे इंसान के खून के अंदर दाखिल होने के बाद इतना स्ट्रांगली उसके ऊपर पोजेस्ट करता है कि वो बोल जिन रहा होता है, इंसान रहा होता है, लेकिन वो सारी कम्युनिकेशन जिन कर रहा होता है। यानी स्क्रिप्ट उसकी तरफ से आ रहा होता है और आवाज़ इंसान की होती है, बोल इंसान। अच्छा, ये जो आवाज़ कहते हैं ना बदल जाती है, आंखें सफ़ेद हो जाती हैं, ये सारी चीज़ें एक्टिंग में आती हैं। अच्छा, ये जो उस्मान भाई अक्सर आपने सुना होगा जी, हमें बच्चे बताते हैं कि मूवीज़ में दिखाते हैं कि जी वो इवन ये मुस्लिम मूवीज़, मुस्लिम ड्रामास बने हुए हैं जिसमें दिखाते हैं कि औरत आपे से बाहर हो गई, उसमें बहुत ताकत आ गई, अननेचुरल ताकत आ गई, यानी कि ये पॉसिबल ही नहीं एक औरत के लिए कि वो 7-8 बंदों को उठा के फेंक दे। तो ये भी जिन की तरफ से। अली भाई ये रियल बात कर रहे हैं या ड्रामे की बात कर रहे हैं? ये ड्रामों में दिखाया जाता है, रियल स्टोरीज को डिपिक्ट किया जाता है। मे बी मैंने तो नहीं देखे इतने, लेकिन बताया ये जाता रियल स्टोरी है, लेकिन वो तो ड्रामे में करके दिखा रहे होते हैं ना, शायद रस्सी डाल के बंदा उठा रहे हो। सही, लेकिन मैं रियल की बात कर रहा हूँ, मैंने रियल पेशेंट देखे। सही, ठीक है। रियलिटी में और बाकी ड्रामों में बहुत फ़र्क है। ड्रामे यानी एग्जैजरेट करते हैं बहुत ज़्यादा, वो कॉन्सेप्ट जो नेगेटिव मुआलिजी ने दिया हुआ है, ड्रामे वाले उसी पे स्क्रिप्ट लिखते हैं, क्योंकि उन्होंने खुद तो ट्रीटमेंट, जाहिर है स्क्रिप्ट बेचना उन्होंने, उन्होंने स्क्रिप्ट मूवी बनानी। लेकिन मैंने खुद पेशेंट चेक किए हैं, मैं अपना तजर्बा शेयर कर रहा हूँ। मेरे पास आज तक ऐसा पेशेंट नहीं आया जिसमें जिन हाजिर हुआ उसने बदतमीजी की हो, चीज़ें उठा के फेंकी हूँ, ये कर दिया वो कर दिया। एक्टिंग वाले ऐसे ज़रूर थे, बहुत सारे केसेस ऐसे भी थे, मसलन उनके पीछे पर्सनल कोई और मसाइल होते थे। एक बच्ची है या बच्चा है, बेटी है या बेटा है, जिसका एक मसला वो अपने वालिदैन से डिस्कस नहीं किया जाता। बहुत सारे बच्चे वालिदैन के हाथों ब्लैकमेल हो रहे हैं, सही, और बहुत सारे वालिदैन औलाद के हाथों ब्लैकमेल हो रहे हैं, सही। उस कंडीशन में जब नफसियाती अटैक होता है बच्चे के ऊपर, अब वो अपनी बात घर में डिस्कस नहीं कर सकता, तो वो इस तरह के पैनिक्स में चला जाता है। अब वो क्या करता है, आवाज़ बदलता है, जिन्न अपने आप को साबित करने की कोशिश करता है। ठीक है, बाद में पता चलता है ये तो पसंद की। अच्छा, नफ्सियात में एक स्प्लिट पर्सनैलिटी डिसऑर्डर भी है, मल्टीपल पर्सनैलिटी डिसऑर्डर कह लें, फिर ये स्किज़ोफ्रेनिया में बड़ी टाइप्स हैं जिसमें हेलुसिनेशन होती है, डिलूजन होती है, बंदे को फर्जी दोस्त नज़र आते हैं, फिर वो बंदे में जान भी बहुत ज़्यादा आ जाती है, ऐसे भी डिसऑर्डर्स हैं। तो साइकोसोमैटिक डिसऑर्डर्स कहते हैं इन्हें। तो आई थिंक कि ये बड़ी एक डीप साइंस है, इसके लिए बड़ा बंदे को मेरे ख्याल नफ्सियात का भी नॉलेज होना चाहिए जो मालिज है, और माशाल्लाह आप में ये खूबी है कि आप नफ्सियात का भी इल्म रखते हैं। तो इस पे आपकी क्या राय है? अली भाई, एक ख़ातून है, आपकी गाड़ी खड़ी है, उसको आप कहेंगे कि टायर से पकड़ के इंजन की तरफ से उठाओ गाड़ी, वैसे ख़ातून है, क्या उठा लेगी? नहीं उठाएगी। नहीं उठाएगी।
اسی خاتون کا بچہ ٹائر کے نیچے آ جائے، اسی گاڑی کے نیچے، اللہ اکبر، وہی خاتون ہے، اسی کا بیٹا اپنا 2 سال کا ہے، گاڑی کے ٹائر کے نیچے آ گیا، اٹھا لی، وہی خاتون، کیا جن آ جائے گا اس کے اندر؟ صحیح، یہ ہے نفسیات۔ زبردست، جب اس کو ایک پریشر ہوگا نا کہ میرا بیٹا گیا، وہ گاڑی اٹھا کے بھی پھینک دے گی، میرا تو یہ ماننا ہے، صحیح، لیکن یہ ماننا نہیں ہے کہ اس کے اندر جن آیا۔ بالکل ٹھیک، انسان کے اندر اللہ نے بہت زیادہ طاقتیں رکھی۔ صحیح صحیح، بالکل ٹھیک۔ تو یہ عثمان بھائی، یہ جو کہتے ہیں کہ گھر آسیب زدہ ہو گیا ہے، درخت کے اندر آسیب ہے، تو میں وہ مذاق میں کسی کو کہا کہ ایز پر ڈیفینیشن آف آسیب، جو آسیب کی ڈیفینیشن آپ کے نزدیک کیا ہے کہ ایک جگہ جن آ گئے، تو اس طرح تو ہر گھر آسیب زدہ ہے، کیونکہ جنات تو حدیث سے ثابت ہے کہ ہم سے ڈبل اماؤنٹ ہے شاید ان کی اس دنیا میں، تو وہ تو ہر جگہ رہ رہے ہیں۔ 3 طرح کے جن ہیں، ایک جو آسمانوں میں پرواز کرنے والے ہیں، ایک شکل تبدیل کرنے والے، ایک جو ہے وہ ہماری طرح رہتے ہیں، کوچ کرتے ہیں، آباد ہوتے ہیں۔ تو یہ آسیب زدہ گھر کیا ہے اور آسیب زدہ درخت کیا ہے؟ اور اسی کے ساتھ منسلک ایک سوال ہے کہ کیا جن عاشق بھی ہو جاتا ہے؟ عاشق جن کے کسی کو پسند آ گیا، کسی لڑکی نے بال کھولے تھے اس پہ عاشق جن آ گیا، کسی لڑکے پہ فیمیل جن آ گئی۔ علی بھائی یہ تو بہت بڑا سوال ہے، اس پہ ذرا تسلی سے بات چلیں اس کو نیکسٹ سوال ہم، جی پہلا تو یہ ہے کہ گھروں کے اندر جنات، اس میں بھی مافیاز بنے ہوئے ہیں۔ اچھا، مافیاز کیسے بنے ہوئے ہیں کہ ایک پراپرٹی ڈیلر جو ہیں کئی بار معالجین سے ملے ہوئے ہوتے ہیں، ایسی میں نے کئی چیزیں پکڑی ہیں کہ انہوں نے ایسا ماحول کریٹ کیا ہوتا ہے کہ آپ کے گھر میں جن ہے، تاکہ وہ ان کا اپنا کوئی گاہک ہوتا ہے سیل کرنے والا، بیچنے والا۔ بہت سارے معالج جب ان کی بات سمجھ میں نہیں آتی نا تو وہ آخری حال بتاتے ہیں، سر آپ اپنا گھر سیل کر دیں۔ جی علی بھائی، بہت سارے جو پراپرٹی ڈیلر ہوتے ہیں وہ ملے ہوئے ہوتے ہیں، اور وہ پراپرٹی ڈیلر جو ہیں معالجین کے ساتھ مل کے ایک پلان بناتے ہیں کہ سر فلاں جگہ آپ کے آس پاس گھر ہے، وہاں ان کو محسوس ہو رہے ہیں کہ جنات ہیں، رات کو جا کے کچھ پتھر بھی لوگ پھینک دیتے ہیں، صحیح ہے، ڈرانے کے لیے کچھ خون کے چھینٹے پھینک دیے، گوشت پھینک دیا، اس طرح کے بہت سارے حرکتیں وہ کر دیتے ہیں خوف پھیلانے کے لیے۔ جب وہ کسی معالج کے پاس جاتے ہیں ان کے ساتھ وہ ملے ہوئے تھے، یہ بھی ہے تاکہ گھر بک جائے، گھر بک جائے۔ اور بہت ساری فیملیز میں فرد ایسے ہوتے ہیں جو گھر کو بکوانا چاہتے ہیں، بیٹی کو نہیں پسند، بیٹے کو نہیں پسند، بہو کو نہیں پسند گھر، وہ گھر میں خود بھی کئی بار ایسی حرکتیں کرتے ہیں کہ گھر میں خوف زدہ کرتے ہیں، پھر کسی میں جن حاضر ہو جاتا ہے، وہ کہتے ہیں جی ہم دیکھیں آپ کا پیچھا چھوڑ دیں گے، یہ اپنا گھر سیل کر لیں، صحیح، اس گھر کو چینج کر لیں۔ اس طرح کا ایک مختصر واقعہ، کراچی میں گیا تو ان کے گھر پہ کہتے رات کو نا گلاس گر جاتا ہے ٹی وی لانچ میں، کبھی سبزی لا کے فریج میں رکھی وہ اچانک سے ٹی وی لانچ میں گر جاتی ہے، اور ایسی چیزیں گرتی ہیں، جب باہر آ کے دیکھتے ہیں تو کوئی ایسی چیز نہیں ہوتی، صحیح، تو بڑے پریشان ہیں۔ بہت سارے معالج ہیں کہتے یہاں جنات کا بصیرہ ہے۔ اچھا، وہ بزرگ بڑے مجھے نا اچھے لگے، بڑے پیار سے بات کر رہے تھے، میں نے کہا اگر میں آپ کو کہوں کہ 3 بار میں دوبارہ وزٹ کروں گا تو آپ بلا لیں گے، آپ کا مسئلہ حل ہو جائے گا؟ کہتے بلا لوں گا۔ تو میں نے کہا بائر ٹکٹ دیں گے، مجھے بلائیں گے، میں آؤں گا جاؤں گا، تو ایک اور مشورہ نہ دوں آسان سا؟ کہتے وہ بتائیں۔ میں نے کہا وہ مشورہ یہ ہے کہ آپ نا خاموشی سے اس ایریے میں کیمرہ لگا دیں، لیکن گھر میں کسی کو پتہ نہ چلے، صحیح، تو انشاءاللہ جن پکڑا جائے گا، آپ خود پکڑ لیں گے۔ کیونکہ ان کے گھر میں ایسا مسئلہ نہیں تھا، انہوں نے کیمرہ نصب کر دیا ایک جگہ پہ خفیہ، تو چند دن کے بعد انہوں نے خود ہی گھر کا ایک فرد تھا پکڑ لیا، ٹھیک ہے۔ اب اس سے پوچھا بھائی یہ تم کیوں حرکتیں کرتے تھے ایسے؟ تو اس نے بتایا کہ فلاں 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 مجبوری تھی۔ تو بہت سارے جنات ایسے ہوتے ہیں کہ وہ ان کی جو بہو تھی وہ گھر سیل کرنا چاہتی تھی، ٹھیک ہے، اور وہ کہتی تھی کہیں اور جائیں، صحیح، تو اس طرح کے زیادہ تر ایشوز ہیں۔ صحیح، اوریجنل جنات ہیں آپ کے گھر میں، وہ تو ہر جگہ ہی ہیں، صحیح، آپ کے گھر میں اوریجنل جنات ہیں۔ آپ جنات کی وجہ سے اگر گھر چھوڑ کے کسی دوسری جگہ جائیں گے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ جنات کو زیادہ اسٹرانگ سمجھتے ہیں اور اللہ کی طاقت کو آپ نے کم کر دی۔